दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपके साथ भेड़िए की जिंदगी के ऐसे उसूल शेयर करूंगा जो आपको बादशाह बना देंगे, क्योंकि पूरी दुनिया में भेड़िए के नाम की मिसालें दी जाती हैं। पुराने वक्तों में लोग अपने बच्चों को शेर कहने के बजाय भेड़िया कहा करते थे, क्योंकि भेड़िया एक समझदार और ताकतवर जानवर है। देखिए, इंसान अगर कुछ सीखना चाहे तो जानवरों से भी सीख सकता है। और आज मैं आपके साथ 10 ऐसे उसूल शेयर करूंगा जिनमें से अगर आप एक उसूल भी अपनी जिंदगी में ले आते हो तो आपकी जिंदगी पूरी तरह से बदल जाएगी। आप इन उसूलों को अपनाकर दूसरों पर हुकूमत करना सीख जाओगे, एक बादशाह जैसी जिंदगी जीना सीख जाओगे। हर इंसान आपकी इज्जत करने पर मजबूर हो जाएगा, हर कोई आपको वैल्यू देगा और आप एक समझदार और चालाक और होशियार इंसान बन सकते हैं। तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और किसी भी पॉइंट को मिस मत कीजिएगा और कमेंट में अपना नाम भी जरूर बताइएगा। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लें ताकि ऐसी ही जबरदस्त वीडियोस आपसे मिस ना हो जाएं। तो बगैर किसी देर के शुरू करते हैं। नंबर 1, वॉक अलोन। देखिए, अगर आप एक बादशाह जैसी जिंदगी जीना चाहते हैं तो आपको अपना रास्ता खुद बनाना पड़ेगा, क्योंकि भेड़िया अपने रास्ते खुद बनाता है, किसी दूसरे के बनाए हुए रास्तों पर नहीं चलता। यही उसूल आपकी जिंदगी में भी होना चाहिए कि आप दूसरों के इशारों पर ना चलें, बल्कि अपनी जिंदगी के फैसले खुद करें, अपनी जिंदगी का कंट्रोल खुद अपने हाथ में रखें। अकेला चलना पड़े तो चल लें, लेकिन किसी और की गुलामी ना करें, किसी और के इशारों पर ना नाचें, वरना आप कभी भी अपनी जिंदगी में एक ताकतवर इंसान नहीं बन सकते। अगर आपको एक ताकतवर इंसान बनना है तो आपको अकेला चलना पड़ेगा, अपने रास्ते खुद बनाने पड़ेंगे, फिर लोग खुद आपके पीछे आएंगे, खुद आपके इशारों पर चलने की कोशिश करेंगे। इसलिए अगर जिंदगी में कामयाब होना है तो फिर आपको अपना रास्ता खुद बनाना पड़ेगा। दूसरों के बनाए हुए रास्तों को अवॉइड करना होगा। दूसरों की बातों और दूसरों की चालों में आने के बजाय खुद अपना आप सोचना होगा कि मेरे लिए क्या बेहतर है और मेरे लिए क्या बेहतर नहीं है। यही चीज आपको एक होशियार इंसान बनाएगी। नंबर 2, स्टे साइलेंट। भेड़िया कभी भी शोर नहीं मचाता, बल्कि वो खामोश रहता है। वो सब चीजों को अच्छे से ऑब्जर्व कर रहा होता है, आसपास के हालात को देख रहा होता है कि कौन क्या कर रहा है। वो कभी भी अपने गोल्स, अपने मकसद के बारे में शोर नहीं मचाता कि मैं ये करने जा रहा हूँ। इसलिए अगर आपको एक कामयाब इंसान बनना है तो आपको अपनी जुबान बंद रखनी होगी, दूसरों के आगे ज्यादा नहीं बोलना, अपनी बातें ज्यादा शेयर नहीं करनी, क्योंकि यही आपकी पावर होती है। और अगर आप हर किसी के सामने अपनी जिंदगी के राज बताने लग जाओगे, हर किसी के सामने अपनी जिंदगी खोल कर रख दोगे, तो आप कभी भी ताकतवर इंसान नहीं रहोगे। एक भेड़िया अपना शिकार करने से पहले खामोश रहता है। जब तक वो कामयाब नहीं होता वो किसी को नहीं बताता, कभी भी शोर नहीं करता। इसलिए अपनी जुबान कम खोलें, यही आपको एक समझदार इंसान बनाएगी। क्योंकि जितने भी स्मार्ट लोग होते हैं वो अपने गोल्स हमेशा छुपा कर रखते हैं, वो कभी भी किसी दूसरे को नहीं बताते कि वो क्या करने वाले हैं, क्योंकि प्राइवेसी इज पावर। नंबर 3, मिस्ट्री। भेड़िए की जिंदगी हमेशा मिस्टीरियस होगी। वो कभी भी किसी दूसरे को अपनी ताकत का अंदाजा लगाने नहीं देगा, किसी दूसरे को नहीं बताएगा कि वो कितनी ताकत रखता है। इसलिए किसी को भी अपनी ताकत ना बताएं कि आपकी असल ताकत क्या है, आपकी असल पावर क्या है, आप किस चीज को यूज करके जीतने वाले हैं। ये चीज किसी और इंसान को ना पता चलने दें। बहुत सारे लोगों को ये आदत होती है कि वो हर ऐरे गहरे को पकड़ पकड़ कर बताने लग जाते हैं कि मेरे अंदर इतनी पावर है, मैं तो ये कर दूंगा, मैं तो ऐसे कर दूंगा। ये गलती आपने कभी नहीं करनी, वरना आप अपनी जिंदगी में कभी भी कामयाब नहीं होंगे, कभी भी किसी और पर हुकूमत नहीं कर पाएंगे। क्योंकि एक बादशाह कभी भी पहले से नहीं बताता कि उसकी क्या ताकत होती है, वो सिर्फ मैदाने जंग में ही बताता है कि उसके अंदर कितनी पावर है और वो क्या कर सकता है। नंबर 4, डोंट ओवर रिएक्ट। भेड़िया हमेशा आपको पुरसकून नजर आएगा, वो कभी भी चीजों पर ओवर रिएक्ट नहीं करेगा। अगर आप अपनी जिंदगी में हर छोटी छोटी बात पर रिएक्ट करना शुरू कर दोगे, हर छोटी छोटी चीज पर रिएक्ट करोगे, तो ये चीज आपकी एनर्जी को ड्रेन कर देगी। आप इन्हीं मसलों में ही उलझे रह जाओगे, आप कभी भी कुछ बड़ा नहीं कर पाओगे, आप कभी भी दूसरों पर हुकूमत नहीं कर पाओगे। क्योंकि जैसे भी हालात आ जाएं, एक बादशाह हमेशा पुरसकून रहता है, वो हमेशा सिचुएशन को अपने हाथ में रखता है, वो कभी भी बुखलाहट का शिकार नहीं होता,
وہ کبھی بھی اوور ریئیکٹ نہیں کرتا، کیونکہ آپ جتنے زیادہ ایموشنل ہوں گے، ہر چیز پر ریئیکٹ کرتے رہیں گے، تو آپ اتنے زیادہ کمزور ہوتے جائیں گے۔ لوگ آپ کو ایموشنل ٹریگر دیں گے اور آپ کو اپنے مطلب کے لیے یوز کر لیں گے۔ اس لیے اپنے ایموشنز پر قابو رکھیں، ہمیشہ پرسکون رہیں، جیسے بھی حالات آ جائیں کبھی بھی اوور ریئیکٹ نہ کریں۔ ایک بھیڑیے کی طرح ہر حال میں پرسکون رہنا سیکھیں۔ نمبر 5، ناٹ فائٹ اننیسیسری۔ دیکھیں، بھیڑیا کبھی بھی بغیر ضرورت کے نہیں لڑتا، اور زندگی میں بہت ساری لڑائیاں ایسی ہوتی ہیں جن کو اگنور کرنا پڑتا ہے۔ ہر لڑائی لڑی نہیں جاتی، ہر کسی سے بحث نہیں کی جاتی، ہر کسی کو غلط ثابت کرنے کی کوشش نہیں کی جاتی۔ کچھ لوگوں کو سلام کر کے آگے گزر جانا ہوتا ہے، کچھ لوگوں کو اگنور کر دینا ہوتا ہے، اور یہی اصل سمجھداری ہوتی ہے۔ اگر آپ ہر کسی سے لڑنے لگ جاؤ گے، بغیر کسی مقصد کے ہی لڑائیوں میں پڑ جاؤ گے، تو آپ کیسے دوسروں پر حکومت کر پاؤ گے؟ کیسے دوسروں پر راج کرو گے؟ کیسے کچھ بڑا کرو گے؟ اس لیے فضول کی لڑائیوں سے دور رہیں۔ ہر کسی کے سامنے خود کو سمارٹ دکھانے کی کوشش نہ کریں، کیونکہ کوئی بھی یہ ڈیزرو نہیں کرتا کہ آپ اس کے سامنے خود کو زیادہ اچھا پروو کرنے کی کوشش کرتے رہیں، خود کو زیادہ سمارٹ دکھانے کی کوشش کرتے رہیں۔ کسی کو نہ بتائیں، جو آپ کو غلط کہتا ہے وہ کہتا رہے، آپ صرف اپنی زندگی کے بارے میں سوچیں۔ نمبر 6، نیور شو ویکنیس۔ بھیڑیا اگر زخمی بھی ہو جائے تو وہ کبھی بھی کسی کو اپنے زخم نہیں دکھاتا، اور یہی چیز آپ کو بھی سیکھنی چاہیے۔ بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو دوسروں کو بتانے لگ جاتے ہیں کہ وہ کہاں سے کمزور ہیں، اپنی پریشانیاں، اپنے دکھ درد ہر کسی کے ساتھ شیئر کرتے رہتے ہیں۔ دیکھیں، آپ چاہے جتنے بھی کمزور ہیں، آپ کی زندگی میں جتنی بھی مشکلیں ہیں، کبھی بھی کسی دوسرے کے سامنے ان کو شیئر نہیں کرنا، کیونکہ یہ چیز آپ کو زیادہ کمزور بناتی ہے اور لوگوں کو زیادہ پاور دیتی ہے کہ وہ آپ کو افیکٹ کر سکیں، وہ آپ کا یوز کر سکیں۔ اگر آپ کو ایک طاقتور انسان بننا ہے تو آپ کو اپنے زخم دوسروں سے چھپانے پڑیں گے۔ آپ کی مشکلیں، آپ کی پریشانیاں صرف آپ کے اپنے تک رہنی چاہیے، کسی دوسرے کو اس کا پتہ نہیں چلنا چاہیے، ورنہ وہ آپ کو ایک کمزور انسان سمجھے گا اور وہ انہی زخموں کو چھیڑ کر آپ کو مزید پریشان کرنے کی کوشش بھی کرے گا۔ نمبر 7، سیم مائنڈز کمپنی۔ بھیڑیا کبھی بھی کسی دوسرے جانور کے ساتھ نہیں چلتا، وہ ہمیشہ اپنے جیسے مائنڈز کے ساتھ چلتا ہے۔ یہ چیز آپ کو سیکھنی ہی پڑے گی کہ آپ اپنی کمپنی میں صرف انہی لوگوں کو شامل کریں جو آپ جیسا سوچتے ہیں۔ نیگیٹو اور فضول لوگوں کو اپنی کمپنی سے باہر نکال دیں، کیونکہ وہ آپ کی زندگی میں کوئی بھی امپروومنٹ لے کر نہیں آئیں گے، بلکہ وہ آپ کو زیادہ پیچھے کھینچیں گے۔ اس لیے اگر آپ کو کامیاب ہونا ہے، اگر آپ کو ایک طاقتور انسان بننا ہے، تو اپنے ساتھ صرف انہی لوگوں کو رکھنا ہے جو آپ جیسا سوچتے ہیں، جو آپ جیسا مائنڈ سیٹ رکھتے ہیں۔ بھیڑیے کے ساتھ آپ کو ہمیشہ بھیڑیے ہی نظر آئیں گے، وہ کبھی بھی کسی اور کے ساتھ نہیں گھومے گا، وہ کبھی بھی گیدڑ کے ساتھ نہیں جائے گا۔ اس لیے اپنے جیسے لوگوں کو تلاش کریں، ان لوگوں کو اپنی زندگی میں لے کر آئیں جو آپ کی زندگی کو زیادہ بہتر بنا سکتے ہیں۔ نمبر 8، انبریکیبل فوکس۔ بھیڑیا جس چیز پر فوکس کر لیتا ہے تو پھر اس چیز کو پا کر ہی دم لیتا ہے، چاہے وہ کتنا ہی زخمی ہو جائے، چاہے اس کی زندگی میں کتنی ہی مشکلات آ جائیں۔ یہی چیز آپ کو سیکھنی چاہیے کہ آپ اپنی زندگی میں ہمیشہ فوکسڈ رہیں۔ آپ جو بھی کرنا چاہتے ہیں، آپ کے جو بھی گولز ہیں، آپ کے جو بھی پلانز ہیں، ان میں کبھی بھی کسی ڈسٹریکشنز کو نہ آنے دیں۔ ہمیشہ اپنی زندگی فوکس کے ساتھ جئیں، جو آپ کو چاہیے صرف اسی پر فوکس لگائیں، کسی اور چیز کی طرف نہ دیکھیں۔ یہ نہ سوچیں کہ میں یہ کر سکتا ہوں یا نہیں کر سکتا، کیا یہ میرے سے ہوگا یا نہیں ہوگا۔ بس اس چیز پر فوکس لگا دیں اور اس چیز کو پانے کی ہر کوشش کرنے میں لگ جائیں، آپ کی جیت ہوگی۔ نمبر 9، واچ ان ڈارک۔ بھیڑیے کے اندر یہ طاقت ہوتی ہے کہ وہ اندھیرے میں بھی اپنے شکار کو پکڑ سکتا ہے، وہ اندھیرے میں بھی دیکھ سکتا ہے۔ دیکھیں، آپ کی زندگی میں جتنی بھی مشکلات ہیں، آپ کبھی بھی گیو اپ نہ کریں، کبھی بھی مشکلات کے ڈر سے پیچھے نہ ہٹیں، بلکہ اپنے اندر یہ پاور لے کر آئیں کہ آپ مشکل حالات میں اور زیادہ طاقتور بن کر نکلیں، آپ اور زیادہ پاورفل بنیں، آپ اور زیادہ کلیئر مائنڈ سیٹ کے ساتھ سوچیں۔ آپ کی زندگی چاہے جتنی بھی مشکل ہے، آپ اپنے گول سے کبھی بھی پیچھے نہ ہٹیں، بلکہ انہی مشکلوں میں رہ کر اپنے گولز کو اچیو کرنے کی کوشش کریں۔ یہی آپ کو ایک بادشاہ بناتی ہے۔ نمبر 10، ہائی سیلف ریسپیکٹ۔
भेड़िए की जिंदगी में आपको सेल्फ रिस्पेक्ट हमेशा हाई नजर आएगी। वो अपनी वैल्यू खुद करवाना जानता है, वो अपनी रिस्पेक्ट खुद करवाना जानता है। अगर आप लोगों से तो अपनी इज्जत करवाना चाहते हैं, लोगों से तो चाहते हैं कि वो आपकी वैल्यू करें, लेकिन खुद आप अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट नहीं करते, तो फिर लोग भी कभी आपकी वैल्यू नहीं करेंगे, कभी भी आपको इज्जत नहीं देंगे, कभी भी आपको फॉलो नहीं करेंगे। इसलिए सबसे पहले अपने आप को एक लीडर माने, अपने माइंडसेट में ये चीज बिठाएं कि आप एक वैल्यूएबल इंसान हैं, आप ये चीज डिजर्व करते हैं कि लोग आपको फॉलो करें। उस जैसा माइंडसेट अपनाएं, एक अल्फा भेड़िया की तरह बाकी लोगों को लीड करना सीखें। फिर ही आपकी रिस्पेक्ट की जाएगी, फिर ही आपकी वैल्यू होगी, फिर ही आप दूसरों पर कंट्रोल करना सीख पाओगे, फिर ही आप दूसरों पर राज करना सीख पाओगे। इसलिए अपनी जिंदगी में सेल्फ रिस्पेक्ट का हमेशा ख्याल रखें, कभी भी अपनी वैल्यू कम ना होने दें, अपने आप को एक वैल्यूएबल इंसान समझें, फिर ही लोग आपकी इज्जत करेंगे। कमेंट में जरूर बताइएगा कि आप अगली वीडियो किस टॉपिक पर चाहते हैं। और ये थी आज की वीडियो, उम्मीद है आपको पसंद आई होगी, तो इसको लाइक कर दें और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।